अपॉइंट की है प्रोसिक्यूशन को, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को, वो क्या करके मुमकिन तौर पर वो प्रोसीजरल फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके क्या ला सकते हैं, फर्दर एविडेंस इस केस में क्या आ सकती है, उसके ऑल जो एस्पेक्ट्स हैं, उसके जितने सराउंडिंग सर्कमस्टांसिस में फर्दर जो पॉसिबिलिटी ऑफ आर्गूमेंट्स है, जो रेलेवेंसी ऑफ आर्गूमेंट्स है, उसमें हमने मज़ीद बहुत अच्छी प्रेपरेशन की है और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो मज़ीद कोर्ट के सामने आनी चाहिए। कुछ ऐसी वीडियोस भी मैं लेके आया हूँ कि ये जो पार्शल किस्म की एक छोटी सी वीडियो जिसकी बुनियाद पर ये केस खड़ा किया गया, उससे पहले जो सारा वक़ूआ हुआ है उसकी भी एक वीडियो जो है वो लेके आए हैं, ताकि जो कंप्लीट सिनेरियो है और जो कंप्लीट सर्कमस्टेंसेस हैं वो अदालत के इल्म में लाए जा सकें कि टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टेंसेस में इस केस को अब अदालत कैसे देखेगी। तो उसमें हमारी ना सिर्फ ये कि तमाम कानूनी पहलुओं पे उसकी जितनी फैक्चुअल यानी कि हक़ाइक़ जो हैं अदालत के सामने फैक्चुअल बेसिस हैं, और जो उसकी मटीरियल बेसिस है, जो मवाद इन्होंने सामने लिया, उसको कोर्ट ने कानूनी पहलुओं से जो है वो किस तरह कानून की रोशनी में देख के अप्रिशिएट करना है, उस पर मज़ीद भरपूर तैयारी हमने की है। एंड आई एम होपिंग फॉर द बेस्ट। मेरी राय में इंसाफ और कानून के तकाज़े ये हैं कि ये फौरी तौर पर इस केस में मुकदमा सद्दीक जान की हद तक इस मुकदमे की प्रोसीडिंग जो है वो डिस्चार्ज किए जाएं अदालत में, चूँकि इसकी किसी किस्म की कोई लीगल बेसिस नहीं है। ये दुनिया की तारीख की पहली दहशत गर्दी का इल्ज़ाम है जहाँ पे किसी शख्स ने ना दहशत गर्दी के अमल के बारे में कोई तरगीब दी, उस पर यह भी इल्ज़ाम नहीं है, ना कोई हथियार इस्तेमाल किया, उस पर यह भी इल्ज़ाम नहीं है, ना उसने किसी शख्स को ये कहा कि चलो मिल के जो है इस वक़ूए में पार्टिसिपेट करते हैं, चूँकि ऐसा कोई इल्ज़ाम सिरे से एफ़आईआर में सद्दीक जान पे है ही नहीं है। एफ़आईआर का वो हिस्सा ही नहीं है, एफ़आईआर का हिस्सा ही नहीं है। ना किसी गवाह ने कोई उसके ख़िलाफ़ बयान दिया है और ना ही किसी उसको बतौर मुल्ज़िम ट्रीट किया गया है। लेकिन ये जो छोटी सी एक एडिशनल मटीरियल जिसको बुनियाद बना के गिरफ़्तार किया गया, मैंने कल भी अदालत में ये कहा था कि देखें आप इसको कम्प्लीटली अप्रीशिएट कर लें, इसके कंटेंट को हम मनोअन तस्लीम करते हैं तब भी कोई जुर्म ना बनता है। आज अदालत की मज़ीद आसानी के लिए वो जो वीडियो का कंटेंट है उसका रिटन ट्रांसक्रिप्ट मैंने प्रिपेयर किया है और वो मैंने उसको आप पढ़ेंगे देखेंगे तो आप परेशान और हैरान हो जाएंगे कि हमारे मुल्क में मिस एप्लीकेशन ऑफ लॉ, यानी कि कानून को नाजायज़ तौर पर जो है वो इस्तेमाल करना और अप्लाई कर देना किसी केस पे, और मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ लॉ यानी कि जानबूझ के मसा शुदा जो चेहरा है कानून का वो सामने लेके आना, गलत बयानी जो सा है कानूनी तौर पर अदालत में करना, ये केस उसकी क्लासिकल एग्जांपल है जिसमें हमें मुझे बहुत यकीन है इन मटीरियल एस्पेक्ट और लीगल बेसिस पे कि अदालत जो है वो मुझे इंसाफ देती इस केस में नज़र आती है। अदरीस चाचड़ और सद्दीक जान दोनों ही मुकम्मल तौर पर इस केस में बेगुनाह हैं, उनका कोई इस मुकदमे से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। हम पूरे मुकदमे जिसमें बेशुमार लोग नामजद हैं या बेशुमार लोग नामालूम जो हैं उनको 200-250 लोगों को गिरफ़्तार किया गया, उसकी हद तक एक स्टेट का और पुलिस का और इन्वेस्टिगेशन का एक सेपरेट केस है। हम ये कहते हैं कि हम चौधरी प्लाजा में जो इस जुडिशल कॉम्प्लेक्स से तकरीबन 100 मीटर दूर है वहाँ पे मौजूद थे, जिसको ज़बरदस्ती लिंकअप किया गया, 2 इंडिपेंडेंट एपिसोड, 2 इंडिपेंडेंट वक़ूआत को एक बना के यकजा करके सामने लाया गया है। हमारा इस वक़ूए से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारी हद तक जो है इस मुकदमे की कार्रवाई को खारिज किया। मियां साहब 24 घंटों का जो रिमांड था जिसके ऊपर भेजा गया, जो सहाफ़ती बरादरी है उसमें बड़ी तशवीश है इसको लेकर के, दहशत गर्दी की दफात के ऊपर सहाफ़ियों को रिमांड पे भेजना आपके लिए कितना खिलाफ तवक्को था? लॉ का बड़ा कार्डिनल प्रिंसिपल है कि दी बिगर द एलिगेशन द स्ट्रॉन्गर द एविडेंस। आपने सद्दीक जान और अदरीस चाचड़ पे जो दहशत गर्दी का इल्ज़ाम लगाया, जब आपने उनको किसी गिरफ़्तार करना था तो उसकी बड़ी ठोस मवाद चाहिए होता है, बहुत ज़्यादा उसकी सॉलिड किस्म की एविडेंस होनी चाहिए जिसमें किसी इस तरह के बड़े आदमी में किसी भी मुल्ज़िम को या किसी शख्स को गिरफ़्तार किया जाए। लेकिन इस केस में ज़ीरो केस ऑफ एविडेंस था, उसके बावजूद गिरफ़्तार किया गया। गिरफ़्तार करके कानून में शहादतें नहीं होती, गिरफ्तारी से पहले जो सा है वो इतनी ठोस और मजबूत मवाद और शहादत होनी चाहिए जिसकी बुनियाद पर गिरफ्तार किए जा सके। तो चूँकि इस केस में मैंने आपको कहा कि ना ही कोई इल्ज़ाम की नोयत ऐसी है जिसमें गिरफ्तार किया जा सके,
نہ ہی کوئی مواد جو ہے وہ جس کو بنیاد بنا کے گرفتار کیا گیا، اور کوئی ایسا مواد وہ ایک ویڈیو جس کو بنایا گیا اس کی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے۔ ان حالات میں، ان اسپیسیفک سرکمسٹانسز میں کسی بھی شخص کا، اور خاص کر وہ صحافی ہو، اور خاص کر وہ جہاں پہ یہ مقدمے کی نوعیت اور جو الزام بنایا گیا ہے، وہ شخص انہی سراؤنڈنگز میں، انہی گرد و نواح میں سارا دن اپنا کام کرتا ہو اور انہی عدالتوں کے کیسز کا وقت کور کرتا ہو، اور عدالتیں اور پورا جو قانونی نظام کے ساتھ منسلک جتنے لوگ ہیں ہمارے جسٹس سسٹم سے، وہ ایسے لوگوں کو بذات خود جانتے بھی ہوں۔ اس طرح کے حالات میں ریمانڈ جو ہے اس میں جتنی صحافتی برادری کی تشویش ہے وہ بالکل جائز ہے۔ میری نظر میں 1 سیکنڈ کا ریمانڈ، 1 سیکنڈ کا، 1 سیکنڈ، 1 دن تو بہت دور کی بات ہے، ویسٹ میں، مغرب میں، دنیا میں جب بھی کسی شخص کا ریمانڈ دیا جاتا ہے تو عدالتیں اس کو اس لیول پہ جو ہے وہ جیلسلی گارڈ کرتی ہیں، اسکروٹنائز کرتی ہیں کہ اس کی ایک منٹ کی 1 منٹ کی پروگرس لی جاتی ہے۔ تو اس کیس میں صدیق جان 24 گھنٹے سے پہلے گرفتار تھا، اس میں عدالت نے کل سوال بھی یہ پٹ کیا کہ بھی پچھلے 24 گھنٹے میں کیا پروگرس ہے، تو صرف نل پروگرس تھی۔ ان حالات میں عدالت کا ریمانڈ بالکل بھی جو ہے نا وہ دینا جسٹیفائبل نہیں تھا میری رائے میں، لیکن چونکہ آنریبل کورٹ ہے، ہم نے عدالتوں کے ساتھ چلنا ہے، ہمارے عدالتوں کے فیصلے ہماری سر آنکھوں پہ ہیں، ہر مختلف کورٹ آف لاء کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے۔ آج مجھے امید ہے کہ نہ صرف یہ کہ مزید ریمانڈ نہیں دیا جائے گا بلکہ صدیق جان اور رئیس چاچڑ کی حد تک یہ مقدمہ انشاءاللہ خارج ہوگا۔ میرا ایک سوال اور ایک میرا سوال اس میں ایڈ کر لیں۔ میں صاحب، آپ جیسے تیاری کر کے آئے اور کل آپ کو پتہ ہے کہ کیا کچھ ہوا عدالت میں، آپ خود ہم سب بھی موجود تھے، وہاں سے بھی ظاہری بات ہے تیاری کر کے آ جائے اگر وہ پوائنٹس جو کل شاید ان کے ویک پوائنٹس تھے، آپ نے خود جج صاحب کو کہا کہ جی آج وہ کوئی شیل بھی لے آئیں گے، انہوں نے وائس میچنگ بھی کروا لی ہوگی، شاید وہ جو فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ ہے وہ نہ کروایا ہو، تو ظاہر ہے ادھر سے بھی تیاری کر کے آیا جائے گا۔ اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ کل بھی انہوں نے، ہم سب دیکھ رہے تھے کہ ریمانڈ واضح طور پہ نہیں بن رہا تھا لیکن انہوں نے ریمانڈ لے لیا، آج ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ دوبارہ ایک بار پھر کوئی ریمانڈ؟ آپ کا سوال انتہائی خوش آئندہ ہے۔ جو دیکھیں، سارے ہی وکلاء یا سارے ہی پروسیکیوٹرز معزز ہوتے ہیں، سارے ہی پڑھے لکھے ہوتے ہیں، لیکن کچھ جو ہیں وہ ان میں نمایاں ہو جاتے ہیں۔ ہمارے جیسے وکیلوں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو اپوزنگ سائڈ ہے وہ تیاری کر کے نہیں آتی۔ یہ ہمارا عام حالات میں مسئلہ ہوتا ہے۔ ہمیں کسی قابل شخص سے جو ہے نا، وکلاء جب اچھے خود قابل ہوں یا ان کی تیاری اچھی ہو تو وہ عدالت کی معاونت کر کے آپ نے انصاف کے لیے عدالت کی اسسٹنس کرنی ہوتی ہے۔ تو میرے جیسے آدمی کا تو مسئلہ بہت زیادہ بڑا یہ ہے کہ دوسری شخص سے کوئی تیاری نہ کر کے آئے۔ دوسری طرف سے کل آپ نے دیکھا کسی کی کوئی خاص تیاری نہیں تھی، آج اگر وہ تیاری کر کے آئیں گے تو یہ بہتر طریقے سے عدالت کی معاونت کی جا سکے گی دونوں طرف سے، جس سے عدالت یقیناً بہتر فیصلہ کرے گی۔ تو جو دوسری طرف سے وہ کوئی پوائنٹس لے کے آتے ہیں وہ ہم نے پہلے ہی، ہمیں پتہ ہے وہ کیا ہے، میں نے پہلے ہی ان پوائنٹس کی عدالتوں میں نشاندہی کر دی تھی۔ 3 ان کی اپلیکیشن کے جز تھے۔ وائس میچنگ کرانی ہے، بالکل کروانی ہے، آپ فوری کروا لیں، لیکن بنتی نہیں ہے چونکہ میں نے خود ایڈمٹ کر لیا۔ آپ نے فورنزک انالیسس کرانا ہے، میں ڈینائی کروں گا تو آپ فورنزک انالیسس کرائیں، آپ کروا لیں، بسم اللہ۔ آپ نے فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ کروانا ہے کہ ویڈیو میں وہ شخص میں ہی ہوں، میں تو خود کہہ رہا ہوں میں ہوں، یہ تو ہوگی پروسیجرل فارمیلٹیز، لیگل ریکوائرمنٹ ٹو کریٹ وہ جو ایویڈنس جس کو بنیاد بنایا اس کی قانونی حیثیت بنانے کے لیے یہ تینوں ایویڈنس ہے۔ اور جہاں تک رہا سوال شیل کا، تو اس کی بڑی 2 بنیادی سی چیزیں ہیں۔ اب شیل جو ہے وہ انہوں نے ایکسپلین نہیں کیا کہ جو گیس شیل انہوں نے برآمد کرنا ہے وہ کیا ان کے پاس جو پڑا ہوا تھا، جو ابھی چلنا باقی تھا وہ والا برآمد کرنا ہے، یا جو ہزاروں چل گئے تھے ان میں سے کوئی ایک اس کے اوپر ڈال دینا ہے۔ تو یہ چیزیں، یہ ساری کی ساری چیزیں بھی وہ لے آئیں، چونکہ ایک پروسیکیوشن کے کیس کا نا ایک اسکوپ ہوتا ہے، دائرہ کار ہوتا ہے، اس سے باہر وہ جا نہیں سکتے۔ تفتیش کے بھی نا مختلف پہلوؤں میں ایک مختلف قانون کا دائرہ کار ہے جس سے باہر جایا بھی نہیں جا سکتا۔ تو وہ ساری چیزیں بھی لے آئیں، تو وی ویلکم دیم۔ بسم اللہ جو ہے وہ ہم نے ان تمام چیزوں کی بھرپور تیاری کر رکھی ہے۔ ہوپ فلی کل بھی آپ نے وٹنس کیا، جب وٹنس کریں گے آپ کو جو ہے وہ کوالٹی اسسٹنس جو ہے وہ انشاءاللہ اس میں نظر آئے گی۔ تھینک یو سر۔